बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में हम फ़िलोसफ़ी के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो है ब्रांचेस ऑफ फ़िलोसफ़ी। इससे पहले हमने बात की थी फ़िलोसफ़ी की डेफिनेशन पर, फ़िलोसफ़ी का एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन देखा था हमने। उसके बाद हमने हिस्ट्री भी में डिस्कस की हुई है और फ़िलोसफ़ी की इम्पोर्टेंस पर भी हमने बात की थी, और अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे तो आप उनको भी चेक कर सकते हैं। मज़ीद ये कि अगर आपको इस वीडियो के पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दिया जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस लेक्चर में हम फ़िलोसफ़ी की ब्रांचेस को डिस्कस करेंगे। एक मशहूर फ़िलोसफ़र थे और उन्होंने फ़िलोसफ़ी को कुछ इस तरह से डिफ़ाइन किया था। उनका कहना था कि फ़िलोसफ़ी जो है ये एक दरख्त की मानिंद होती है, यानी कि एक ट्री की मानिंद। एक दरख्त जिसके ऊपर बहुत सारे पत्ते होते हैं, बहुत सारी शाखें होती हैं, उसकी बहुत सारी जड़ें भी होती हैं। और आज हम उस फ़िलोसफ़ी के दरख्त की शाखों पर बात करेंगे, उन ब्रांचेस पर बात करेंगे जो एक फ़िलोसफ़ी के दरख्त के ऊपर होती हैं। तो सबसे पहले हम फ़िलोसफ़ी को एक बार फिर से रिवाइज़ कर लेते हैं कि फ़िलोसफ़ी होती क्या है। फ़िलोसफ़ी इज़ एन एक्टिविटी पीपल अंडरटेक when they seek to understand fundamental truths about themselves, the world in which they live, and their relationships to the world and to each other. बेसिकली फ़िलोसफ़ी एक ऐसी एक्टिविटी होती है जो इंसान तब करता है जब वो अपने बारे में, अपने आसपास की दुनिया के बारे में, अपने और दूसरों के दरमियान रिश्तों के बारे में कुछ फंडामेंटल सच्चाइयाँ समझना चाहता है, कुछ ऐसे ट्रुथ्स को जानना चाहता है, कुछ ऐसी सच्चाइयाँ जानना चाहता है जो वो पहले नहीं जानता होता। जैसे कि हमें ये पता है कि इस दुनिया में इंसानों को भेजा गया, लेकिन क्यों भेजा गया ये चीज़ हमें ना पता हो तो हम इस चीज़ पर ज़रूर सवाल उठाते हैं, हम इस चीज़ पर क्वेश्चन करते हैं कि हमारे इस दुनिया में भेजे जाने का कोई पर्पस है या नहीं है, हमारे इस दुनिया में भेजे जाने का क्या मकसद है। करते हैं इस मकसद को ढूंढने की हम कोशिश करते हैं कि वो कौन सा मकसद है जिसके लिए हमें पैदा किया गया और हमें किस वजह से इस दुनिया में भेजा गया। तो ये एक तरह से ये फिलॉसफी है। It is a systematic and critical study of fundamental questions that arise both in everyday life and through the practice of other disciplines. फिलोसफी असल में एक सिस्टमेटिक और क्रिटिकल स्टडी होती है, मतलब सवालात को न्यूट्रल और लॉजिकल तरीके से देखना इसके अंदर होता है। इसके अंदर हम सवालात को किस तरह से देखते हैं, उसकी गहराई में जाकर हम सवालात को देखते हैं। वैसे तो हम कुछ चीज़ों के बारे में जानते होते हैं, हमें पता है कि हम इस दुनिया में रहते हैं, हमें एक दिन मरना है, हमें ये सारी चीज़ें पता हैं, लेकिन हमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर हमें क्वेश्चन उठाना पड़ता है और हम लोग उस चीज़ पर क्वेश्चन उठाते हैं, उसकी वजूहात मालूम करना चाहते हैं, उसकी गहराई में जाकर सवाल उठाते हैं, और ये सवालात आम जिंदगी में भी उठाए जाते हैं और साइंस, रिलीजन, पॉलिटिक्स, इस तरह की फील्ड्स में भी इन सवालात को उठाया जाता है। कुछ सवालात रियलिटी के बारे में होते हैं कि क्या वाकई एक एक्सटर्नल वर्ल्ड होता है या नहीं होता। एक्सटर्नल क्या होता है? बाहर की चीज़, यानी कि बाहर की दुनिया। क्या बाहर की दुनिया है या फिर ये एक सिर्फ हमारा माइंड का एक कॉन्सेप्ट है, ये हमारा एक तसव्वुर है। फिजिकल बॉडी और मेंटल, यानी कि सोचने की कुव्वत का रिश्ता क्या होता है फिजिकल बॉडी के साथ, यानी कि आपकी बॉडी और आपके माइंड का क्या रिलेशन है, इस चीज़ पर हम क्वेश्चन उठाते हैं। इसके अलावा हम गॉड पर क्वेश्चन उठाते हैं कि क्या वाकई में खुदा है, अगर है तो वो कहाँ है। इस तरह के क्वेश्चन जो हैं ये फिलॉसफी में उठाए जाते हैं। इसके अलावा कुछ और क्वेश्चंस होते हैं जिनके अंदर फितरत पर क्वेश्चन उठाया जाता है, यानी कि नेचर पर। नेचर और सोसाइटी से मुतल्लिक कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि क्या हम आज़ाद हैं, क्या हमारे पास इतनी पावर है कि हम सब कुछ कर सकते हैं, या फिर हम मजबूर हैं, मतलब हम किसी चीज़ के मोहताज हैं या वाकई में हम कुछ करने के काबिल भी हैं। हमारी अखलाकी जिम्मेदारियां क्या हैं, यानी कि हमारी मोरल ऑब्लिगेशंस कहाँ से आती हैं और हमें किस तरह से इस दुनिया में लोगों के साथ पेश आना चाहिए और क्यों आना चाहिए। मतलब हमें इस दुनिया में अच्छा बन के रहने
کا سبق تو دیا جاتا ہے، ایک درس تو دیا جاتا ہے، لیکن ہمیں یہ چیز بتائی جائے کہ ایسا کرنے کی کیا ضرورت ہے، اور اس کی وجہ کو معلوم کرنے کی کوشش کرتا ہے ایک فلاسفر. یعنی کہ جو انسان زیادہ تھنکنگ کرتا ہے، جو انسان زیادہ سوچتا ہے کسی بھی کوشچن کو لے کر، اس کے اوپر اس کا انالیسس کرتا ہے، اس کو ڈیپ جا کے، اس کی گہرائی میں جا کے بات کرتا ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ ایک فلاسفر ہوتا ہے. فلاسفر آپ بھی ہو سکتے ہیں، فلاسفر میں بھی ہو سکتی ہوں، فلاسفر کوئی بھی ہو سکتا ہے. جو بھی تھنکنگ کرتا ہے، جو بھی کسی چیز پر سوال اٹھاتا ہے، وہ ایک فلاسفر ہی کہلاتا ہے. تو ہر انسان کی جو فلسفی ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے، ہر انسان کے سوچنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے، ہر انسان کے نکالے گئے، اخذ کیے گئے جو نتیجہ ہوتا ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ہر انسان ایک نظر سے نہیں دیکھتا، ہر انسان جو ہے وہ ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو سے بات کو سمجھتا ہے. اور فلسفی کوشچن اٹھاتی ہے کہ ایک انصاف پسند اسٹیٹ کیسے بنائی جاتی ہے، کیسے ایک ایسا معاشرہ بنایا جاتا ہے جس کے اندر انصاف قائم کیا جائے، ایک ایسی سوسائٹی کو کیسے ہم بلڈ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ سوالات جو ہیں وہ نالج سے متعلق بھی ہوتے ہیں، یعنی کہ نالج اور بلیف، ان دونوں کے درمیان کیا فرق ہوتا ہے، ان دونوں کے درمیان کیا ڈفرینس ہے، اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں لوگ. کیا سارا علم صرف سینسز سے آتا ہے، یہ بھی ایک کوشچن ہوتا ہے فلسفی میں. کیا انسانی علم کی حدود ہوتی ہیں یا یہ ان لمیٹڈ ہوتا ہے، کیا اس کی کوئی لمٹ بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. تو یہ ہوتی ہے فلسفی. There are many branches of philosophy. Some of the important ones are as follows. یہاں پر فلسفی کی کچھ برانچز ہم ڈسکس کریں گے، جن کے اندر ہے میٹا فزکس، ایپسٹیمولوجی، فلسفی آف ریلیجن، فلسفی آف ایتھکس، فلسفی آف ایستھیٹکس، فلسفی آف بیوٹی، فلسفی آف پالیٹکس، فلسفی آف لاجک، فلسفی آف لینگویج. ان کو ون بائی ون ڈفرینٹ لیکچرز میں ہم کوشش کریں گے ان کو کہ اچھے سے اس کو سمجھیں. میٹا فزکس کیا ہوتا ہے؟ میٹا فزکس جو ہے یہ ریئلٹی اور وجود کے متعلق بات کرتا ہے. یعنی کہ میٹا فزکس فلسفی ایک ایسی فلسفی ہوتی ہے جس کے اندر آپ اپنے مائنڈ میں ایک کوشچن اٹھاتے ہیں ریئلٹی اور وجود کے متعلق، اس کو کہتے ہیں میٹا فزکس. ایپسٹیمولوجی جو ہوتی ہے یہ نالج اور معرفت کے متعلق کوشچن اٹھاتی ہے. فلسفی آف ریلیجن جو ہے یہ آپ کے ریلیجن اور آپ کے ریلیجیس بلیفس پر کوشچن اٹھاتی ہے. یہ آپ کے ریلیجیس بلیفس اور آپ کا جو ریلیجن ہے اس کے بارے میں آپ کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے. یہ ہوتی ہے فلسفی آف ریلیجن. فلسفی آف ایتھکس کیا ہوتی ہے؟ یعنی کہ صحیح اور غلط عمل کے متعلق سوچنا سمجھنا. موقع کی مناسبت کا نہیں پتہ ہوتا. جب ہم کوئی بھی بات کرتے ہیں تو ہم لوگ کبھی صحیح طریقے سے سوچ نہیں پاتے، ہمیں یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے کس طریقے سے بات کرنی ہے، اور یہاں پر ہمیں کون سی بات کرنی چاہیے اور کون سی بات نہیں کرنی چاہیے. تو فلسفی آف ایتھکس جو ہے یہ صحیح اور غلط کے عمل سے متعلق آپ کو کوشچن اٹھاتی ہے، آپ کو بتاتی ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے، اس پر کوشچن اٹھاتی. فلسفی آف ایتھکس یعنی کہ صحیح اور غلط عمل کے متعلق یہ کوشچن اٹھاتی ہے فلسفی آف ایتھکس. فلسفی آف ایستھیٹکس یعنی کہ آرٹ اینڈ بیوٹی کے متعلق یہ بات کرتی ہے. فلسفی آف بیوٹی خوبصورتی اور اس کی نیچر سے ریلیٹڈ بات کرتی ہے. فلسفی آف پالیٹکس کسی بھی ریاست کے اور اس کے انصاف اور سوسائٹی کے متعلق بات کرتی ہے کہ اس ریاست کے اندر کس طرح سے معاملات کو سیدھا کیا جا سکتا ہے، کس طرح سے سب چیزوں کو کیسے ہونا چاہیے. ایک اپنی ایک آئیڈیولوجی ہوتی ہے نا انسان کی، ایک اپنی فلسفی ہوتی ہے، تو وہ سوچتا ہے انسان کہ کس طرح سے یہ سب چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. فلسفی آف لاجک کے اندر سوچنے اور دلیل دینے کے متعلق بات ہوتی ہے. فلسفی آف لینگویج کے اندر زبان اور اس کے میننگس کے سے ریلیٹڈ بات ہوتی ہے. تو یہ تھا شارٹ سا انٹروڈکشن برانچز آف فلسفی کا، لیکن ہم ان کو ون بائی ون ڈسکس کریں گے ڈفرینٹ لیکچرز کے اندر. اگر کوئی بھی کوشچن ہو تو ضرور پوچھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.